खबरदार होशियार, कहीं आपके नाम पर गैर कानूनी सिम तो नहीं। शहरियों के नाम बड़ी तादाद में गैर कानूनी सिमें जारी होने का इंकशाफ। रिजविया पुलिस की कार्रवाई, 3 मुल्जमान गिरफ्तार, दर्जनों सिमें बरामद। सिमें चमन बॉर्डर पर गैर मुल्की शहरियों को फरोख्त करते थे। मुल्जमान का एतराफ, कामरान अफगानी एक सिम 1200 रुपये में खरीदता था। अब तक 400 सिमें फरोख्त कर चुका हूँ। गैर कानूनी सिमें वारदात के बाद तोड़कर फेंक दी जाती थी। सिंध हुकूमत के हवाले करेगी। मंसूबे में मजीद बसें शामिल की जाएंगी। सीनियर सूबाई वजीर शर्जील मेमन की ज़र सदारत इजलास में अहम फैसला। ग्रीन लाइन को ऑरेंज लाइन से जोड़ने का मंसूबा जल्द मुकम्मल करने की हिदायत। अच्छी कारकर्दगी पर ही असातिज़ा को तरक्कियाँ मिल सकेंगी। टाइम स्केल का फैसला भी कारकर्दगी से मशरूत। महकमा स्कूल तालीम ने हुक्मनामा जारी कर दिया। असातिज़ा की कारकर्दगी को जांचने के लिए डिविजनल डायरेक्टर्स को भी पाबंद बना दिया गया। ज़िला तालीमी अफसर रिपोर्ट डायरेक्टर्स को अरसाल करने की पाबंद। डायरेक्टर्स रिपोर्ट डायरेक्टर जनरल HR को अरसाल करेंगे। मैट्रिक साइंस के नताइज का ऐलान। कामयाबी का तनासुब 81.23% रहा। हाफिज अब्दुल राफे तारिक की 1040 नंबर लेकर पहली पोजीशन। रमीसा इमरान ने 1037 नंबर लेकर दूसरी पोजीशन हासिल की। रुखसाना ने 1025 नंबर लेकर तीसरी पोजीशन हासिल की। 1,62,026 उम्मीदवार ने इम्तिहान दिया। 1,31,614 उम्मीदवार कामयाब करार पाए। असलहा निकाला, रकम लूटी और सुकून से चलते बने। डाकुओं ने 1 मिनट के अंदर दुकान का सफाया कर दिया। सफोरा टाउन की हदूद में डाकुओं की बिरयानी की दुकान पर दिन दहाड़े डकैती। वारदात की CCTV फुटेज मंजर आम पर। बिजली की बंदिश का दौरानिया बढ़ गया। शेरशाह में बिजली की लोड शेडिंग के खिलाफ एहतजाज। मुश्तल मुजाहिरीन ने शेरशाह पुल प्राचा चौक को ट्रैफिक के लिए बंद रखा। सनती इलाका होने के बावजूद तवील बंदिश पर इजहार तशवीश। लोड शेडिंग का मुकम्मल खात्मा करने का मुतालबा। इजाफी शिफ्ट चलाने वाली फैक्ट्री को सस्ती बिजली देने पर गौर। वज़ीर आला की पाकिस्तान बिजनेस कौंसिल के मसाइल हल करने की यकीन दहानी। मुराद अली शाह बोले, फैक्ट्रीज में इजाफी शिफ्ट चलेगी तो रोजगार भी मिलेगा। वज़ीर आला मुराद अली शाह से पाकिस्तान बिजनेस कौंसिल के वफ्द की मुलाकात। वफ्द में चेयरमैन शबीर दीवान, वाइस चेयरमैन ज़ल्फ मुनीर शामिल, CEO एहसन मलिक, आरिफ हबीब, जैद बशीर, सुमैर आमिर भी शामिल। सनतकारों का बिजली सस्ती करने का मुतालबा। इंफ्रास्ट्रक्चर सेस का रेट वापस 1.2 करने का मुतालबा। महकमा तालीम लियारी टाउन के सैलरी बिल में घपला। डायरेक्टर IT पेरोल बेज़ाब्तियां सामने ले आए। चेयरमैन, म्यूनसिपल कमिश्नर, डायरेक्टर HR को आगाह कर दिया गया। 26 सितंबर को तनख्वाहों की अदायगी के लिए पेरोल मुकम्मल किया गया। 27 सितंबर को 9 इजाफी नाम दिए गए। सिंध की 43 कॉलेजेस में अगले साल बैचलर प्रोग्राम शुरू करने का फैसला। बैचलर्स प्रोग्राम के लिए कॉलेजेस का 4 जामियात से इल्हाक होगा। 11 कॉलेजेस का इल्हाक जामिया कराची, 5 का शहीद बेनज़ीर भुट्टो यूनिवर्सिटी से होगा। 13 कॉलेजेस का इल्हाक शाह अब्दुल लतीफ़ यूनिवर्सिटी खानपुर से होगा। 14 कॉलेजेस का सिंध यूनिवर्सिटी जामशोरो से होगा। वज़ीर आला सिंध की मंजूरी के बाद महकमा कॉलेजेस ने ऐलान कर दिया। जो महंगी अशिया बेचेगा सजा पाएगा। कमिश्नर कराची का गोश्त और अंडों की कीमतों में इजाफे का नोटिस। 1 हफ्ते में 541 गिरफ्त फरोशों को 24,28,000 रुपये जुर्माना। जिला जुनूबी में 186, शर्की में 37, गरबी में 44 मुनाफाखोरों को जुर्माने। जिला वस्ती में 92, मलीर में 54, कोरंगी में 59, किमाड़ी में 69 दुकानदारों के खिलाफ कार्रवाई। नाकिस मटीरियल इस्तेमाल करने वाले ठेकेदार हो जाएं होशियार। डिप्टी मेयर कराची का गफलत बरतने के वाले ठेकेदारों के खिलाफ कार्रवाई का इंदिया। सलमान अब्दुल्ला मुराद बोले, सड़कों की तामीर और मुरम्मत का काम जल्द शुरू होगा। तमाम सड़कें 1 माह में मुकम्मल कर ली जाएंगी। जिन अफसरान ने गफलत बरपता की थी उनके खिलाफ
انکوائری بھی کی جا رہی ہے, ان کو سسپینڈ بھی کیا گیا ہے. اس دفعہ جو کوالٹی اور کوانٹٹی میں کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا. ہم خود جا کر وزٹ کریں گے اور سائٹوں پر جائیں گے. اس دفعہ میئر صاحب کی ہدایت کے مطابق تمام انجینئرز کو یہ ہدایت کی گئی ہے کہ کسی کی طرف سے بھی کوئی کوتاہی کی گئی تو ان کے خلاف ایکشن لیا جائے گا. کراچی ایکسپو سینٹر میں سجا پہلا بین الاقوامی کھجور فیسٹیول. وزیر اعلیٰ سندھ کا کسان کو خوشحال بنانے کا عزم. کھجور فیسٹیول کا انعقاد خوش آئند قرار دیا. کھجور کی کاشت کو زراعت کے لیے اہم قرار دیا. کہا سندھ کھجور کی کل پیداوار میں 57% حصہ ڈالتا ہے. خلیجی ممالک میں کھجور کی کاشت کے ماڈلز حاصل کیے گئے. We must acknowledge that despite our volume, we rank 9th in terms of trade value, largely due to lower prices of Pakistani date products in international market. Our nation's diverse agroecological zones hold tremendous potential for further expanding date palm cultivation. Sindh leads in the production of contributing around 60% of national output. وزیر اعلیٰ سندھ سے UAE سفیر کی ملاقات. سندھ میں کھجور کی کاشت بڑھانے پر تفصیلی بات چیت. مراد علی شاہ کھجور کے اعلیٰ اقسام کے باغات لگانے کے لیے پرعزم. حامد عبید الزابی کی ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی. ہمارے GCCs جو سارے بیٹھے ہیں ان کی حکومتوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اس مشکل معاشی حالات میں وہ پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں, اور انشاءاللہ ہم بھی آپ کا ساتھ دیں گے, اور بحیثیت مسلمان جیسے میں نے کہا اتحاد سے ایک دوسرے کے ساتھ مل کر یہ سنگ میل طے کریں گے. اتحاد سے ہی تجارت میں اضافہ ممکن. گورنر سنگھ کامران ٹسوری کا اتحاد قائم کرنے پر زور. بولے کمزور ملک تجارت میں حصہ لے سکتے ہیں, نہ ہی سفارت میں. دنیا بھر کے مسلمان متحد ہو کر تجارت میں حصہ حاصل کریں. پاکستان کھجور کی پیداوار والے 5 بڑے ممالک میں شامل ہے. UAE کونسل جنرل بقیت عتیق المہدی کا کسانوں کو فیسٹیول سے فائدہ اٹھانے کا مشورہ. معیشت درست ٹریک پر چلنا ہوگی. چیف ایگزیکٹو ٹریڈ ڈیولپمنٹ اتھارٹی زبیر موتی والا کا تجارتی خسارے کو کم کرنے پر زور. کہا برآمدات میں بڑا اضافہ ہوا. 1 سال میں پیٹرول اور ڈیزل 20% سستا ہوا. شرح سود میں 3% کمی کا مطالبہ کر دیا. کلک پروجیکٹ کو مزید تقویت فراہم کی جائے. پروجیکٹ ڈائریکٹر کلک آصف جان صدیقی ٹیم ورک کے لیے متحرک. نئی اسکیموں کی منظوری سے قبل قانونی, ماحولیاتی اور معاشرتی تقاضوں کی تکمیل یقینی بنانے کی ہدایت. پیپلز پارٹی کا فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی. 7 اکتوبر کو یوم غزہ منانے کا اعلان. کراچی ڈویژن کے اجلاس میں 18 اکتوبر سانحہ کارساز جلسے سے متعلقہ بھی فیصلے. اجلاس کی صدارت پیپلز پارٹی سندھ کے صدر نثار کھوڑوں نے کی. مرکزی عہدیداروں اور ضلع انتظامیہ کی شرکت. شہری کو صاف پانی کی فراہمی کا مشن. ایمرسنس واٹر سپلائی اسکیم کا افتتاح آئندہ ماہ ہوگا. میمن گوٹ, جام گوٹ سمیت مختلف علاقوں میں پانی کی سپلائی بہتر ہوگی. ڈپٹی میئر کا میمن گوٹ اسکیم کے مختلف پمپنگ اسٹیشنز کا دورہ. عوام کو بہترین سہولیات کی فراہمی کا عزم دہرایا. الوی ڈینٹل کلینک سیل کرنے کے خلاف درخواست پر سماعت. سندھ ہائی کورٹ کی صوبائی حکومت, SPCA, ہیلتھ کیئر کمیشن اور دیگر کو نوٹس. فریقین سے 7 اکتوبر تک جواب طلب. سیمنٹ کی برآمدات میں زبردست اضافہ. ریکارڈ. ستمبر میں ایکسپورٹ میں 71.5% اضافہ ہوا. برآمدات 9,78,000 ٹن سے تجاوز کر گئی. سیمنٹ کی مقامی فروخت میں 18% کمی ریکارڈ کی گئی. بدلتے موسم سے جلدی امراض بڑھ گئے. انسٹیٹیوٹ آف اسکن ڈیزیز میں روزانہ 4,000 کیس رپورٹ. ایڈیشنل ڈائریکٹر اسکن ڈیزیز ڈاکٹر عبداللہ یحییٰ کے مطابق فنگس, پھوڑے, زرد زخم کی مریض زیادہ آ رہے ہیں. احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کا مشورہ. ہوشربا اضافہ ہوا ہے جس کی وجہ جو ہے موسم میں تبدیلی ہے, اور ابھی جیسی سردیاں سٹارٹ ہوں گی اس کے ساتھ ہی مریضوں کی تعداد میں تھوڑی سی کمی واقع ہو جائے گی. باڈی کو نہانے کے بعد اچھے طریقے سے ڈرائی کرنا چاہیے. پرسنل ہائیجین اس کا خیال رکھنا چاہیے. ٹاول اپنا سیپریٹ ہونا چاہیے. نیل کٹر اپنا علیحدہ ہونا چاہیے. یہ ساری وہ چیزیں ہیں جن کو اپنا کر جو ہے وہ آپ اپنا ایک طرز زندگی جو بہتر طور پہ بنا سکتے ہیں. اور یوں مسکرائے جان سکلیوں میں پڑ گئی. یوں لب کشا ہوئے کہ گلستان بنا دیا. غموں سے چھٹکارا پانے اور مسکراہٹیں بکھیرنے کا دن.
1987 से शुरू होने वाले दिन का मकसद हर हाल में मुस्कुराने के अमल को फरोग देना है। आप भी मुस्कुराइए और परेशानियों से छुटकारा पाइए, क्योंकि सेहत और चेहरे की शादाबी बढ़ानी है तो एक मुस्कुराहट जरूरी है जनाब।